नाजरीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालत हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाजरीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो के ज़रिए से हम आप तक मुख्तलिफ महकमों के हवाले से इंफॉर्मेशन पहुंचा देते हैं। मुख्तलिफ मामलात के हवाले से हम आपको जानकारी देते हैं। जहां हम कभी तालीम के हवाले से बात करते हैं, कभी सेहत से मुत्तलिक बात करते हैं। पिछले कई हफ्तों में हमने मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के बारे में आपको जानकारी दी। उनकी कारकर्दगी क्या है, सरकार के कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो सरकार आवाम की बहबूद के लिए उठा रही है, उससे मुत्तलिक हमने कई प्रोग्राम्स किए। आज आपको इंतज़ार होगा कि किस मौजू पे बात करेंगे। जी हां, आज हम बात करेंगे एक ऐसे मौजू पे जो बहुत ही हसास मौजू है, बहुत ही इंपॉर्टेंट मौजू है, और ये मौजू हम सब के साथ जुड़ा हुआ है। कशर लफ्जन मजवानो जुजन ये अजुक मौजू छु, ये सेठा अहम मौजू, नहायत जरूरी मौजू। यात पेट ऐसे सारनी जोंदन जरूरत छ, आत सन्न जरूरत छ, तिकाजे दपान अगर कुन जाय कुन गरस मज 10 बच आसन 8 बच आसन, इत कन आसि बासान सारी बच छ ठीक, मगर अगर डॉक्टरस निश गसो, अकिस तमिस डॉक्टरस निश गसो युस डॉक्टर ज़हनी सेहत के हवाले महारत थावान छु, ज़हनी सेहतस इलाज करान छु, जरूर नेर यमन 10 बचन मज कांसि नत कांसि ज़हनी सेहत हवाले कह प्रॉब्लम कह मामला। चूंकि आपने पिछले कुछ दिनों से देखा कि मेंटल हेल्थ के हवाले से बाज़ाब्ता हफ्ता मनाया जा रहा है, और ये हफ्ता मनाने का सबसे अहम मकसद ये है कि इससे मुत्तलिक आवाम को बेदार करना है, आवाम को जानकारी देनी है कि ज़हनी सेहत जो है वो किस तरह से हम सही रख सकते हैं। बाज़ाब्ता हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। बिल्कुल महीना भर इस सिलसिले में डिबेट्स होते रहेंगे, सिंपोजियम्स होते रहेंगे, आवाम को जानकारी दी जाएगी। चूंकि आज हमने भी इस सिलसिले में यहाँ पे एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल को मद्दू किया है। हमारे साथ तशरीफ रखे हुए हैं यह प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार साहब, जो हेड हैं डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री, इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज, बादामवारी, जीएमसी श्रीनगर। प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार साहब, हमारे शो में आपका वेलकम है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं डॉक्टर शहजादा सलीम साहब, जो मारूफ सोशियोलॉजिस्ट हैं और समाजी कारकुन हैं। आपका हमारे शो में खैर मकदम है। बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार साहब, चूंकि इससे पहले हमने आगाज में बता दिया आज के सब्जेक्ट के हवाले से, आज के इस मौजू के बारे में, इससे पहले कि हम इसके उन टाइप्स पे बात करेंगे, काजेज क्या है, सिम्टम्स क्या हैं, टाइप्स क्या हैं डिप्रेशन के या बाकी मामलात की, ये बताइए आगाज में हमें कि क्या कोई ऐसी स्टडी यहाँ पे जम्मू कश्मीर में ऐसी स्टडी तो नहीं हुई जिससे ये पता चला कि आया यहाँ पे ज़हनी सेहत के हवाले से, मेंटल हेल्थ के हवाले से किस तरह की सूरत हाल है? जी फैज साहब, मैं आपको बताऊंगा यहाँ कुछ स्टडीज़ हुई हैं, एक तो बाहर वालों ने की है, तो मैं उनके बाद स्टडीज़ के बारे में बताऊंगा जो जिसमें हमारा रोल है। जी, मैं अपने स्टडीज़ के बारे में बताऊंगा। मतलब एक स्टडी हुई है जो मेरे सामने है इस टाइम। जी, इसका नाम है मेंटल हेल्थ इलनेस इन द वैली। ये 2016 में हुई है। ये हुई है बिटवीन इमहान्स, हमारा जो इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज कश्मीर, उस और एक्शन एड के दरमियान। जी, तो इसमें हमने कुछ 1-2 डिस्ट्रिक्ट्स में देखी, ये मेंटल इलनेसेस देखी वैली में। इसमें हमें बेसिकली मतलब जो हमारे कुछ डायग्नोस्टिक क्राइटेरियाज होते हैं। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया मीन कि अगर डिप्रेशन है उसके अपने क्राइटेरिया हैं, डीएसएम के क्राइटेरिया, ICD-10 के क्राइटेरिया। तो नया जो डीएसएम आया है उसमें उसको हम बोलते हैं डीएसएम। समझ गए साहब? गुड, वेरी गुड। एक बार फिर करेंगे। भूकंप आते ही खुली जगह में जाओ, ना जा पाए तो पहले झुको,
सर को ढको, किसी चीज को मजबूती से पकड़ो या किसी कोने में सर ढक कर खड़े हो जाओ। आप भी भूकंप से बचना सीखिए। तैयारी में है समझदारी। आपके हित में तत्पर एनडीएम। जल्दी करो यार, प्लीज जल्दी। दूसरा कोई मैच है क्या? ऐसा ही कुछ है यार, बैंक जाना है दादाजी को लेके। हाँ यार, उम्र होने पर कभी कभी मदद तो लगती है, पर बैंकिंग में नहीं। वैसे भी आरबीआई कहता है सीनियर सिटीजन सबसे पहले। अगर आप 70 साल से ऊपर हैं और आप बैंक नहीं जा सकते तो बैंक आएगा आपके पास जरूरी खिदमात लेकर, वो भी वाजिबी शर्हों पर। सीनियर सबसे पहले। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। वो क्राइटेरिया इसमें लगाए हमने, तो उसके हिसाब से हमने स्टडी की, तो उसमें जो हमें ये परसेंटेज आ गया, मैं ब्रॉडली बताऊंगा आपको। एक तो अगर मूड डिसऑर्डर्स लेंगे उसमें डिप्रेशन आता है, वो 6.9% आ गया हमारा जी। दूसरा आ गया इसको डिस्थाइमिया, वो हम आगे बताएंगे डिस्थाइमिया क्या होता है जी। वो हमें 1.5% आ गया जी। इसी तरह दूसरा मूड डिसऑर्डर्स में आता है बाइपोलर डिसऑर्डर्स जी। तो बाइपोलर डिसऑर्डर्स में हमारा आ गया 0.9% जी। इसी तरह है एंजाइटी डिसऑर्डर्स जी। एंजाइटी डिसऑर्डर्स में अगर हमारे आ गया पैनिक डिसऑर्डर एक है, वो आ गया 1.7% में जी। एक और इसको बोलते हैं हम एगोरोफोबिया, हम आगे डिस्कस करेंगे ये क्या प्रॉब्लम है, जैसे आपने बताया आगे बोलेंगे। एगोरोफोबिया आ गया 2.3% जी पॉपुलेशन में। सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर आ गया 0.4% में जी। इसी तरह जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर, जिसको शॉर्ट में हम गैड बोलते हैं साइकेट्री में, 0.7% में आ गया। इसी तरह ओसीडी और रिलेटेड डिसऑर्डर्स, ओसीडी के बारे में जैसे आपने बहुत लेक्चर्स सुने हैं, 1% पॉपुलेशन में हमें वो आ गया। इसी तरह पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, जो पहले बहुत कॉमन हुआ करता था सोसाइटी में जब यहाँ कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ, वो हमें इस स्टडी में आया है 1%। इसी तरह साइकोटिक डिसऑर्डर्स आ गए 0.1% में। और सुसाइडलिटी, सुसाइड का हम परसों भी मैंने एक प्रोग्राम किया ऑनलाइन सुसाइड पर, सुसाइडलिटी की जो केसेस आ गए वो आ गए 1.8%। ये एक जो मतलब लैंडमार्क स्टडी हमारे पास है जी। इससे पहले हमने एक स्टडी की जी, वो हमने की इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ, एमएसएफ जो डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स हैं, और यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में, वो 2015 में होगी जी। तो उसमें हमने ये स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया नहीं लगाई, उसमें हमने सिम्टम्स देखे जी, इसलिए उसमें इसका परसेंटेज बहुत मतलब ज्यादा आ गया। मतलब वो आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ डिसऑर्डर्स के। बेसिकली हमने, अगर मैं डिप्रेशन बताऊंगा यहाँ, ये एक्चुअल डिप्रेशन नहीं है जैसे DSM-5 के हिसाब से वहां हमने डिप्रेशन देखा है, ये उसके सिम्टम्स हैं जी। मतलब प्रोबेबल इतने में हो सकता है कि डिप्रेसिव सिम्टम्स हैं, हो सकता है ये डिप्रेशन में जा सकते हैं, वो हमने देखे डिप्रेसिव सिम्टम्स 41% पॉपुलेशन में। ये हमने ओवरऑल वैली की। इसका ये मतलब है कि जो अभी आपने कहा कि हम कंसंट्रेट अभी करेंगे जो 2016 में आपने स्टडी की, जो 2016 का आपके पास ये है, आपने इसमें जो अभी बहुत सारे मुद्दों के हवाले से आपने बात की जी जी, इसमें आपने सुसाइड के हवाले से 1.8% का बता दिया जी जी। वुनकस ज्यादातर ये वुचने तथा वन सह कशर पे जानमनस पे पे दपान सो वचन वन पन पानी खत्म कर। पहले गुनाह है, दूसरी बात यह है कि इस तरह की हरकत जो है कानूनी तौर जुर्म है जी, मजहबी तौर इजाजत नहीं है, अपने साथ ज्यादती है। लेकिन इसका जो आपने 1.8% बता दिया 2016, ये 16 का। लेकिन जब हम देखते हैं कि इसकी तादाद बढ़ती जा रही है जी जी, आपसे हम जानना चाहेंगे डॉक्टर शहजादा सलीम साहब, चूंकि आप बहसियत सोशियोलॉजिस्ट, ये बताइए कि जो हमारे पास सुसाइड रेट इस वक्त है, जो इसमें बढ़ोतरी है, कौन से ऐसे महर्रिकात होंगे, कौन से ऐसे इशूज हैं जिन पे इस तरह के वाकयात जो हैं बढ़ते जा रहे हैं? फयाज साहब, आपने काफ़ी बहुत खूबसूरत सवाल पूछा, क्योंकि डॉक्टर साहब की जो स्टडीज़ है मुझे लगता है 7 साल पुरानी है जी, तो अच्छी स्टडीज़ है, लेकिन मुझे लगता है आज 1-2 साल में ही समाज में बहुत सारी तब्दीलियाँ रोनमा होती है, जिनको काफ़ी हद तक हमें संजीदगी से लेना चाहिए। जहाँ तक सुसाइड का सवाल है, पूरी दुनिया में, पूरे आलम में एक साल में 7,30,000 लोग सुसाइड करते हैं,
اور اس میں سے ہر ایک سوسائڈ کے ساتھ 20 وہ لوگ ہیں جو اٹیمپٹ ٹو سوسائڈ کرتے ہیں جی یعنی 7 لاکھ کو آپ کریں ملٹیپلائی 20 سے تو آپ کو کافی بڑا فگر ملے گا. جی تو یہ تو دنیا کی صورتحال تھی. جب ہم اپنی وادی کشمیر میں آتے ہیں تو یہاں پر آپ کو اب روز آئے دن یہ خبریں ملتی ہے کہ فلانی نے دریا میں چھلانگ ماری, اس نے اپنی زندگی کا خاتمہ کیا, یہ سوسائڈ وہاں پہ نارتھ میں ہوئی, ساؤتھ میں ہوئی, سینٹر میں ہوئی, تو انسان بوکھلا جاتا ہے کہ یہ کیا بات ہے. اور آپ کے سوال کی تناظر میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہر ایک سوسائٹی میں ایک بفر ہوتا ہے, ایک شاک ایبزاربنگ جو فورسز ہوتے ہیں, کوپنگ اسٹریٹجیز ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ان سے بخوبی واقف ہوں گے ایک ماہر نفسیات ہونے کی وجہ سے. تو ہماری جو سوشولوجیکل اسٹڈی ہے کشمیری سوسائٹی میں جو محرکات اس وقت ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ کافی حد تک ہماری جو سماجی شاک ایبزاربنگ فورسز تھے متاثر ہو گئے. میں آپ کو بتاتا ہوں کیسی کیا چیزیں ہیں. جیسے ماہر سماجیات کا کہنا ہے کہ ہر سوسائٹی میں ایک انٹیگریشن ہوتا ہے اور ریگولیشن ہوتا ہے. جب یہ انٹیگریشن کم یا زیادہ ہوتا ہے تو سوسائڈ جنم لیتی ہے. سوسائڈ کو بانٹا بھی گیا ہے 4 حصوں میں, انامک سوسائڈ, ایگوئسٹک سوسائڈ, آلٹرسٹک سوسائڈ اینڈ فیٹلسٹک سوسائڈ. میں آپ کو ان کا مطلب بتاتا ہوں کہ جب انٹیگریشن کم ہوتا ہے یعنی ایک انسان یہ فیل کرتا ہے کہ اب میرے ساتھ کوئی نہیں ہے, میں بالکل تنہا پڑ گیا ہوں, اور جو بھی مجھے امیدیں تھی, ایکسپیکٹیشن اپنی سماج سے تھی, اپنی گورنمنٹ سے تھی, یا اپنے ہمسایہ سے, نیبرہڈ سے, بہت سارے انسٹیٹیوشن ہے. ایسا نہیں کہ ہم کسی پہ دوش دیں, بلکہ یہ سارے محرکات ایک ہولسٹک انڈرسٹینڈنگ میں آ جاتے ہیں. تو اس کو لگتا ہے کہ انٹیگریشن کم ہو رہی ہے اور خاتمہ کر دیتا ہے. اگر یہ انٹیگریشن زیادہ ہو گئی, اس کو لگ رہا ہے کہ بہت سارے لوگ میرے ساتھ ہیں اور مجھے قوم کا جذبہ ہے, جذبات اس کے بہت بلند ہو جاتے ہیں, تب بھی وہ سوسائڈ کرتا ہے. دیکھیے آپ نے جو ڈاکٹر شہزادہ سلیم صاحب آپ نے بالکل اچھے طریقے سے ہمیں سمجھایا, آپ نے بتایا. ڈاکٹر صاحب اس ونتو یت کیا بیاکھ سمجھائیتو اس یم سات کانٛہہ خاتون یا کانٛہہ مرد ات نتیجس واتان چھُ یہ چھُ سیوسائڈ یژھان کرُن, چونکہ یُس زن أکِس انسان سُنٛد ذہنی صحت چھُ حظ, أتھۍ ذہنی صحتس پٮ۪ٹھ چھُ یہ دار مدار کہ آیا بہٕ چھُس ٹھیک ونکیٚنس تۄہہِ سۭتۍ کتھ کران, ناظریٖن چھِ مےٚ وٕچھان, اگر بہٕ پننِس ذہنس منٛز 5 منٹن 2 منٹن یہ وسوسہٕ پانے پانس تراوٕ کہ آیا کیٛاتھانۍ چھُ مےٚ باسان, واقعی طور 5 منٹ گٔژھِتھ 3 منٹ گٔژھِتھ باسہِ مےٚ بہٕ ہٮ۪کہٕ پتھر تہِ پیتھ. گوٚو یُس زن یہ ذہنی طور اکھ انسان اتھ سیوسائڈس تانۍ واتان چھُ حظ, أمۍ سٕنٛز لیول کیٛاہ چھُ آسان حظ, تُہنٛدِ یُس زن تُہنٛد تجربہٕ چھُ حظ, کمہِ ساتہٕ ہیٚکہِ اکھ انسان اتھ ٹاپ اتھ وٲتِتھ کہ امہِ قٕسمُک کانٛہہ قدم ہیٚکہِ تُلِتھ حظ. وچھو ون فیاض صٲب بیسکلی اگر تُہۍ گۄڈنٮ۪تھ وٕچھو سوسایڈ نِمو أسۍ, یہِ چھُ ایکسٹریٖم سٹیپ آسان. جی اَمہِ علاوٕ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ پرابلم چھِ بالکل توٚتتھ ووت یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ووٚنوٕ اِنسان. جی اتھ منٛز چھُ آمُت وٕچھنہٕ کہِ یِم تہِ سٹڈیٖز ورلڈس منٛز چھِ گٔمژٕ, یِتھ کٔنۍ ڈاکٹر صٲبن ووٚن کہِ وۄنۍ چھِ ریٖسنٹ ووٚن نہٕ مےٚ کٔرۍ نہٕ مےٚ بیسکلی وۄنۍ چھِ سٹڈیٖز اَسہِ ٹچ کینٛہہ, مےٚ کٔرِو سٹاٹ ارلیر پٮ۪ٹھ, لہذا ووتُس بہٕ وٕنکیٚس یۄس سوسایڈ ریٹ چھِ تتھ پٮ۪ٹھ ووتُس نہٕ بہٕ وٕنکیٚنس کینٛہہ, تہٕ وٕنکیٚس چھِ ریٹ زیادٕ. تہٕ مطلب بیسکلی یِم تہِ سٹڈی ورلڈس منٛز چھِ گٔمژٕ یا یِم ییٚتہِ تہِ چھِ گٔمژٕ 90% کیسز چھِ تِم آسان یِمن کینٛہہ انڈرلاین سایکیٹرک پرابلم چھِ آسان. اوکے مطلب یتھ منٛز تُہۍ نِیو ڈپریشن چھُ, آلریڈی سایکیٹرک بالکل صحیح امپارٹنٹ پوائنٹ ہے. پتہٕ چھِ باقٕے 10% یِم کیسز چھِ روزان, تِمن چھِ بدلہٕ اِشوٗز آسان ییٚمِس نہٕ میجر سایکیٹرک پرابلم آسہِ کینٛہہ, مگر 90% کیسن چھِ آلریڈی آسان میجر سایکیٹرک پرابلم. پتہٕ چھِ تِمن سُہ سیویر گژھان, تِم چھِ گژھان سُہ سٹیپ نِنہٕ خٲطرٕ مجبوٗر. نمبر زِ ہُم 10% روٗدۍ, تِمن چھِ تِم ہٮ۪کن ڈاکٹر صٲب زیادٕ ؤنِتھ, مطلب یِم سوشالجِکل کاز نِمو, سوشل فیکٹر, تِم ہٮ۪کو أسۍ برونٛہہ کُن تہِ ڈسکس کٔرِتھ. مطلب یِتھ کٔنۍ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ بایولجِکل کاجز, سایکولجِکل سایکو سوشل فیکٹٲرٕس چھِ, تہٕ مطلب گرس منٛز گوٚو کینٛہہ ڈِسپیوٗٹ کٲنٛسہِ چھُنہ, یا باقٕے چیٖز گٔے کینٛہہ. تہٕ بیسکلی وَنہٕ بہٕ اکھ چیٖز یُس اَسہِ بیٚیہِ اوس بیٛاکھ ٹرینڈ اَسہِ یُس برونٛہہ اوس سیوٗسایڈ یِوان لَبنہٕ, ییٚتہِ آو مےٚ سیوٗسایڈ وٕنکیٚس وَنہٕ بٕتھِ, تہٕ سُہ اوس زیادٕ آسان ایلڈرلی پیٖپلن منٛز, یِم سٹڈیٖز ورلڈس منٛز گٔمژٕ چھِ آل اوور ورلڈ. مگر وۄنۍ یُس أسۍ وٕچھان چھِ, خاص کر یُس ویلی منٛز تہِ وٕچھان, تُہۍ تہِ ٲسِو بوزان آزاد لگٲو کٔمۍ ووٹ, وۄنۍ چھِ ینگ جنریشن زیادٕ گژھان اوکُن. گوٚو تِمن چھُ اکھ چیٖز وَنہٕ بہٕ ییٚتٮ۪س کرٕ ہا بہٕ اکھ چیٖز آڈینسن عرض, یِم زن بوزان آسان یہِ پروگرام, کہِ یُس زن فرسٹریشن ٹالرنس چھُ اَسہِ بچن منٛز روٗدمُت یا ینگ جنریشن منٛز روٗدمُت. مطلب بہٕ وَنہٕ تۄہہِ ییٚمہِ ساتہٕ میون یوٗتھ اوس, مطلب بیٚوٲری تہِ ٲسۍ ٹیٖچر کران, گرِکۍ تہِ ٲسۍ کران,
आज छुन त्यूता फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस बचन मज रूदमुत की तथ छ वारिया वजूहात तथ छ पन्न वजूहात तो पत छ तिम तम खतर मजबूर गसान तो तिम छ के तिम तुत स्टेप वो छ ब्याक चीज मगर खुश मद्देनजर थवन कि अगर कंस अटेम्प्ट कोर अंडरलाइंग साइकेट्रिक प्रॉब्लम मा छ 90% गो मेजर चंक लिहाजा छु साइकेट्रिस्ट या कह मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल तम सु कंटेक्ट थवन कि मा छ अंडरलाइंग साइकेट्रिक प्रॉब्लम कशरिस मज छ डॉक्टर साहब आ कहावत अख चूंट वुचित छ चूंट रंग बिल्कुल भैया से तो निश ये जानन जे चूंकि अगर हम कुछ टाइम पहले की बात करेंगे अगर कहीं पे इस तरह का वाक़या हुआ करता था सुसाइड के हवाले से तमिच ज़्यादा इंफॉर्मेशन वातान क्या पता लगा की दलील गई चूंकि वनकस ये सोशल मीडिया सोशल मीडिया जरिए अगर वनकस मामूली कुछ जाए क्या प्रॉब्लम आसे पत इंसान सह तथ पे वुछान तो सह अलग कैफियत तो ये बताइए कि ये जो सुसाइड केसेस को ज़्यादा हाईलाइट करना उनको उस तरीके से उस अंदाज से क्या उससे कोई नेगेटिव इफेक्ट तो नहीं पड़ता है? बिल्कुल फैज साहब बेसिकली मैंने परसों जब मैंने बताया ऑनलाइन एक प्रोग्राम था उसमें मैंने पहले ये डिस्कस किया सोशल मीडिया का रोल स्पेशली हमारा जो मीडिया है मतलब जो वस मीडिया ये रेस्पॉन्सिबल मीडिया पे वस कत कर वी हैव टू बी वेरी कॉशियस मतलब अख चीज कर अर्ज सन अखबार वाल जो अखबार वाले हैं कभी या जो सोशल मीडिया है अगर पहले मैं अखबार की बात लेता हूं अगर कहीं सुसाइड हो गया तो फ्रंट पेज पर आता है और हाईलाइट होता है एक टर्म है साइकेट्री में डॉक्टर साहब भी मुझे मैं इनकी माजरत चाहता हूं ये मुझसे करेंगे सपोर्ट करेंगे मुझे लगता है कि मतलब उसको हम बोलते हैं कॉपी कैट सुसाइड जी कॉपी कैट सुसाइड ये होता है कि अगर किसी ने सुसाइड किया तो वो मीडिया में आ गया तो जिनके पास कुछ लगता है कि वो करेंगे सुसाइड दे फॉलो दैट सही बात और कुछ केसेस ऐसे भी बहुत केसेस ऐसे भी हो गए हैं एक वर्दर सिंड्रोम उसको बोलते हैं कॉपी कैट सिंड्रोम को इस सुसाइड को भी उसमें एक बंदे ने सुसाइड की है तो उसका एक पेज खुला हुआ था किताब का जी तो फिर जब कई लोगों ने वो यूरोप में हुई है एक कुछ सुसाइड तो फिर कई लोगों ने वही फॉलो किया और वही नावल वो पढ़ रहे थे इसका मतलब है डायरेक्ट इफेक्ट सही बात है डॉक्टर शहजाद साहब तो वन तो अत डॉक्टर साहब बिल्कुल वो कि अमुक इफेक्ट पेवान कि ज्यादा तथ सो हाईलाइट करुन सो तिथ कनथ ये दुन तो आपका क्या इसमें कहना है? देखिए एक अमेरिकन वर्ड है उसको बोलते हैं टिपिंग पॉइंट जैसा आपने बोला चूंट वो चूंट रंग रटान आज कुछ सा मास हिस्टेरिया या हिप्नोटिक साइंस अकिस इंसान चक्कर गश अमिस वुचान वचान 3 नफर ते पे गश यह कुदरती निज़ाम ये इंस्टिंक्ट वनो क्योंकि डॉक्टर साहब फरमो बस बेसिकली अत पे मगर यम जरिए अम कथ जरिए कि यम साइकोटिक प्रॉब्लम्स तो बेस कॉमन इंसानस अत दरमियान मतलब साइकेट्रिक इलनेस तो बे कॉमन इंसानस नॉर्मल इंसान अत मज बोड़ दुनिया डॉक्टर साहब फरमो कि 10% मे बी 90% साइंस मतलब सन तहकीक तथ मे बसान ज्यादा पहन चंक अत मज फॉर एग्जाम्पल 10% खुद ज्यादा मतलब यह पन स्टडी तो ये स्टडी मैं मतलब इनकी ये विथ रिगार्ड विथ दैट स्टडी एंड वी हैव आवर ओन स्टडी और ये अच्छी बात है डिबेट्स इस पे होनी चाहिए कि ये कॉमन इंसानस पे तो साइकेट्रिक में बोड़ दुनिया मैरिटल प्रॉब्लम्स वनकन ज्यादा डोमेस्टिक वायलेंस भी एक काफी हद तक मतलब टॉलरेंस जैसे इन्होंने डॉक्टर साहब ने बोला टॉलरेंस और रेजिलेंस का बर्दाश्त बर्दाश्त कम तो कॉमन इंसान अमिस मज हिस्ट्री तहन क्लिनिकल हिस्ट्री ती साइकेट्रिक इलनेस कहें या फॉर एग्जांपल बहुत घर में हमें रेगुलेशन ज्यादा है बच्चे पे रिक्रेशन यहाँ हमारी सोसाइटी में कम है या रिड्यूस्ड एनवायरनमेंट में हम रह रहे हैं और ये फोर्ट नाइटली गसान क्या मतलब कल स्ट्रेस तो सुबह को सुसाइड नो ये हमारी सोसाइटी में काफी दहाइयों से ये चीजें जो आप हमें इस तरह से समझाइए कि आपको क्या लगता है कि युजन ये स्ट्रेस अत क्या ज्यादा पह वजह ये मतलब सन सोसाइटी हर इस पे वो कल्चरल फैक्टर कोहिजन सोशल फैब्रिक क्या सो दहाई पे वो तो ये फुट सोन कोहिजन अच्छा बेसिकली हम दरवाजा बंद करके हैं अगर घर में 3 मेंबर्स है 3 रूम्स में रहते हैं तीनों के
पास मोबाइल सेट्स है, डॉक्टर साहब इत्फाक करेंगे शायद इस चीज से, और एक आइसोलेटेड सेक्लूडेड सोसाइटी में हम रह रहे हैं। ये मैं पानिस हमसायस सु चुकी हमसाय कोपिंग स्ट्रेटेजी, जब आप किसी दोस्त से मिलते आप उसको दिल की बात बताते, आप देखिए आप कितना हल्का होते हैं। उस जमाने में औरतें हमारी जो है बाहर पानी लाने जाती नदी नालों से, वहां दूसरे औरतों से मिलकर अपने दिल का बोझ हल्का करती थी। आज हम बच्चे को बोलते हैं कि आपको 4 दीवारें में रहना है, बचपन से ही ये मुहरिका तो बड़े हो जाते बच्चे के साथ ही, जो उसके जहन में पाइवस्त करते हैं बचपन में। उसको हम बोलते हैं कि आप इस नेबर के साथ नहीं खेलना, इस नेबर के बच्चे के साथ नहीं खेलना, उस नेबर के बच्चे के साथ नहीं खेलना, स्कूल आना आना वापस वक्त अगर पन्ने लकचार इस कत करो, हम वहां से नदी नालों में नहाते थे, कूदते थे, बाग में जाते थे, गांव रूरल सोसाइटी में वो खेतों में जाते थे, अर्बन में घूमते फिरते थे। डॉक्टर शहजादा सलीम साहब आते हैं ये कहते, चूंकि प्रोफेसर साहब भी इससे इत्तेफाक करेंगे कि जो आपने बात कही कि मतलब एक पेरेंट जो है, पेरेंट नजर रखता है अपने बच्चों पे कि होते न फिर एक चीज के लिए ये लाजमी भी है आज के दौर में। अगर वनकस वो अगर कंसे मालिस बच्चे जि बच्चे त्रे पे सह दपे ऐ फलानी पकन, हो सकता है सह मा बे कुछ प्रॉब्लम बे कुछ परेशानी मज इन्वॉल्व सह बच्चे तम सुन वनकस ड्रग एडिक्शन बड़ मतलब प्रॉब्लम वुचन, तो मालिस माज हमेशा यह कोशिश कि यह अमिस गस गलत सोहबत लगन कह। तो डॉक्टर मोहम्मद मकबूल साहब थोड़ा कत एडिक्शन प्रॉब्लम वो थोड़ा बेसिकली स्टडी कर डिस्कस, यह रिसेंट स्टडी कोर्मुत डिपार्टमेंटन 2022 गो परसु स्टडी सन डिपार्टमेंटन कर, तुम ड्रग एडिक्शन तुलना मसला मतलब अत मज वो तुम सुसाइड गसान या तुम अचानक वुचान कि फलानस गो क्या अम्स गो हार्ट अटैक, मुमकिन हेक हार्ट अटैक सोदी कह, यम एडिक्शन पेशेंट्स बिल्कुल सही मतलब अत मज निम बह कि यह कर तमाम डिस्ट्रिक्न मज 2022 स्टडी जन इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ तो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंटन से अत मज सपोर्ट कोर्मुत, डॉक्टर साहब यतनसन, तो अत मज आय लबन ओपियाइड नावी ब्रोह आमुत 85.3% मज आमुत, फॉलोड बाय कैनबिस गो चरस वर्स 11.60%। गो ब्रोह ये स्टडी करान कह डिपार्टमेंट स्टडी कर तम सात चरस गोडनिकस नंबरस पे, वनकस वो तुम ओपियाइडन पे वत खलक, यह नंबर अख ये अत मज न ये मतलब ये तो अम मज निम बह ब्या मज ये निमो पे इंजेक्शन हीरोइन ब्राउन शुगर या बाकी हीरोइन इंजेक्टेबल ड्रग्स अम मज तम 52.3% मानी 52% मतलब अत मज कत चांसेस पे अमिस हे बाकी प्रॉब्लम हेकन अमिस गमिस हे इन्फेक्शन गि या सडन डेथ हे पेशेंटस गि। डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार साहबन सेठा वाक़ वोन यमो सेठा इशू यमो वोन कि ड्रग एडिक्शन मतलब वनकस ड्रग एडिक्शन मसल चलान तो तथ सिलसिलस मज सरकार कोशिश करान, पुलिस डिपार्टमेंट तो कोशिश करान, करो तथ सिलसिलस मज तो बिल्कुल सीरीज स्टार्ट तथ मुतलिक करो कत, मगर ये सो वन यह डॉक्टर साहबन वनी फरमो कि इंजेक्शन हसा इस्तेमाल करान जन ड्रग एडिक्ट्स चूँकि खास मसल पेम ये याद यह डॉक्टर साहबन वोन कि हार्ट अटैक्स गसान या तिथ क्या इशूज गसान पेशेंट आव अकिस हॉस्पिटलस मज एडमिट करने वारियास टाइमस गोर खोज कर तमिस नजर दित आव यह वुचन आया अमिस पेशेंटस क्या प्रॉब्लम कहीं कुछ कुसम गो नो तमिस मतलब यम जन तमिस एग्जामिनेशन करना आय तम पे गो सह बे आव तमिस वुचन फाइनली आव तमिस यह वुचन कि अमिस स्वेलिंग अमिस वरम हार्टस गोमुत बहरहाल पत आव वुचन कि अत क्या रीजन अत क्या कारण स्टडी करान करान अत यह पूरे तहकीक करान करान नन्यो कि यह ड्रग एडिक्ट यमो सह इंजेक्शन इस्तेमाल कोर्मुत जन गो अकिस करान पे सुई इस्तेमाल कर पे ब्या करान पे ब्या करान गो अमि किस्मुक इन्फेक्शन फैलो यह वोत बाज़ाब्ते पे हार्टस तान तथ गई स्वेलिंग गो अगर ये क्या वाक़ गसन बिल्कुल जो आपने डॉक्टर साहब बता दिया, एक वाक़या मुझे याद आया कहीं से हमने देखा था। तो ये बताइए कि ये जो अब ये डिप्रेशन है हम किस तरह से इसको कम कर सकते हैं सोसाइटी में, इसका जो इस वक्त का ग्राफ है क्या हमें ऐसा करना चाहिए कि हमें ज्यादा
مطلب ایکسپیکٹیشنز کی وجہ سے یہ ڈپریشن زیادہ ہے؟ کون سے ایسے محرکات ہیں، کس طرح سے اس میں کمی؟ جیسے ڈاکٹر صاحب نے پہلے یہ بتایا کہ جو ہماری لائف تھی تو لائف سٹائل ہمارا چینج ہو گیا، جو رہنے کا ڈنگ ہے وہ ہمارا چینج ہو گیا. مطلب بون ات کن تہ کہ مطلب اس جوائنٹ فیملی سسٹم اس تک مز اخ سپورٹ ڈاکٹر صاحب کر مے سۭتۍ ایگری تو تک مز اخ سپورٹ ملان. ونکس تھی وچھو مطلب باز تم دونوے آسان یوجولی جاب کران، بچے گژھان 4 بجے یا 4 بجے گھر جاتے ہیں، وہاں چابی بھی نہیں ہوتے کبھی. تو اس طرح یہ اسٹریسز زیادہ ہو رہی ہیں. آپ کا کوشچن کیا تھا فیض صاحب؟ اس کے لیے کیسے ڈپریشن کم ہوگا؟ ہاں کیسے کم ہوگا؟ تو مجھے لگتا ہے کہ اب وی کی ناٹ چینج دیٹ. اب جوائنٹ فیملی میری بھی تھی، وہ بریک ہو گئی، تو اب نیوکلیر فیملی میں آ گیا، تو میں ریونائٹ نہیں کر سکتا ہوں، لیکن کم سے کم کچھ سٹیپ اٹھا سکتے ہیں. مثلا ایک چیز میں روکنا چاہوں گا ڈاکٹر صاحب آپ کو، جو آپ نے یہ بات بتا دی، یہ بتائیے کہ جوائنٹ فیملی کے حوالے سے آپ نے بات کی، برو ہسا ایسا یہ کواٹ آج ہسا گئی وہ الگ الگ، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ونکینس یہ گو یم زن ڈومیسٹک ایشوز وائلنسز وغیرہ تو تت مز گو تپر گو تمیک گراف زیادہ. نہ سو بالکل مطلب کنٹراڈکٹری اسٹڈی. اگر آپ مجھے معاف کریں بتاؤں، ہماری جو سوشل ویلفیئر کی اسٹڈی ہے اور میرا اپنا ذاتی جو ریسرچ جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں ڈومیسٹک وائلنسز بھی کم تھے. کیونکہ ہم نے لیٹسٹلی، میں آپ کو کیس اسٹڈی ایک بتاتا ہوں، ایک ڈومیسٹک وائلنس کیس آیا، کیونکہ ہمارا ڈپارٹمنٹ جو ہے ڈیزگنیٹڈ کیا گیا ہے سپریم کورٹ، آنریبل سپریم کورٹ آف انڈیا نے پروٹیکشن آفیسر. اوورآل ہی میں بتاتا ہوں سر، وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ڈومیسٹک وائلنس ایشوز ہے اس میں سے ہم نے جو ہمارا چنک ہے سوسائٹی اور کمیونٹی کا، جو ہماری فیلڈ اسٹڈیز ہے، فیلڈ ریسرچ ہے، وہاں پر بہت ہی کم میجر کیسز ہمیں ڈومیسٹک وائلنس ان فیملی سے ملے جہاں جوائنٹ فیملی. تو میں بتاتا کیوں، وہ بھی میں بتاتا ہوں. أکِس جوائنٹ فیملی منٛز انسان بسان یہ انسٹیٹیوشنل میریج، یہ انڈیویجول چوائس واریاہ کم، انسٹیٹیوشنل چوائس یہ تو پتہ امہ مز باقی ڈفرنٹ ممبرس آسان، اگر بٲژن دون تھوڑا زگ زگ تہ گژھان وہ اس پہ پانی پھیرتے ہیں. یہ ہم نے خود دیکھا، فیملی میں گئے، ان سے بات کی، ہمارے ہائی کورٹ سے آیا تھا پیٹیشن، اس پیٹیشن پہ غور کر کے جب آپ ان سے ملے تو وہ مسئلہ وہی سالو ہو گیا. کیونکہ فادر نے کہا نا امس پرابلم کیا ذمہ داری ہے؟ مختصر میں یہ بتاؤں گا سر، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہم اب اسٹون ایج کی طرف واپس نہیں جا سکتے ہیں. اگر جوائنٹ فیملی ایکسٹینڈڈ فیملی تھی، اب ہمارے نیوکلیر فیملی ہے. میرے خیال سے کچھ اسٹیپس جیسا انہوں نے فرمایا کہ لے سکتے ہیں، جیسے ہمیں سوشل ریلیشن شپ زیادہ بڑھانی چاہیے اپنے دوستوں سے، ریلیٹیو سے، کیونکہ یہ کافی بفر اللہ تعالیٰ نے اکھ نظام تھومت کہ أکس انسانس بیس انسانس سۭتۍ ییٚلہِ أمۍ سۭتۍ کتھ کران بوجھ گژھان ہلکہٕ. نمبر 1. نمبر 2، جو ہم ریڈیوسڈ انوائرمنٹ، جیسے آپ نے آغاز میں ہی بولا تھا سوشل نیٹ ورکنگ، جو ہمارا سوشل میڈیا ہے اس کا تھوڑا کم استعمال کیا جائے. جیسے کم سے کم اپنے بیڈ روم کو ہم کم سے کم بنا سکتے ہیں نو یہ نیٹ ورک زون، فون باہر رکھے. سوتے سمے کچھ لوگوں میں انسومیا بھی ہے، ان میں بھی ڈپریشن بڑھتا ہے. جب وہ رات دیر تک سوشل میڈیا پہ رہتے ہیں تو نیند بھی کم آتی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ہم استوار کریں ہمارے نیبرہڈ میں، کمیونٹی میں، جیسا فیملی میں ریلیشن شپ ہے ویسا وہاں پر بھی ریلیشن شپ ہے، اور سماجی ذمہ داری میں زیادہ حصہ لے لیں، اس سے بھی اسٹریس کم ہو جائے. اور میڈیٹیشن جو ہے ہماری ہر ایک مذہب میں، اور کم سے کم اپنے مذہب کی بات کی تو جو ہماری پریئرس ہے وغیرہ جو ہے یہ میڈیٹیشن کا بڑا اچھا سورس ہے، ان کو استوار کیا جائے. بہت بہت شکریہ. اس سے میں اس میں یہ بتانا چاہتا ہوں، مطلب اگر ہم اب علیحدہ ہیں، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا، اگر ہم اب علیحدہ ہیں لیکن کم سے کم فیملی گیٹ ٹوگیدر کر سکتے ہیں. صحیح بات ہے، بالکل اس سے تھوڑا انٹریکٹ کر سکتے ہیں، باقی بیچ میں رکھ سکتے ہیں فیملی گیٹ ٹوگیدر. کس طرح میسج ایک اور یہ ہے چیز ہے کہ جیسے آپ نے ایکسپیکٹیشنز کا کیا، اب ٹائم تھوڑا چینج ہو گیا. ڈاکٹر صاحب سیڈ کہ وی کی ناٹ گو بیک ٹو دیٹ لائف. تو کم سے کم ایکسپیکٹیشن کو اب اتنا نہیں رکھنا ہے. مجھے آپ سے اتنے ایکسپیکٹیشن نہیں رکھنے، مطلب مجھے آپ نے تھوڑا دکھ دیا تو پھر میں اسی پر جاؤں گا، تو اسی میں ڈپریشن میں جاؤں گا. پھر وہ تھوڑا کم کرنا ہے. وہ کم کرنا. پروفیسر محمد مقبول ڈار صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے دوردرشن کیندر سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دے دیا، بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر شہزادہ سلیم صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم، تہد سٹھا سٹھا شکریہ. تہ وچو اس اڑِ گنٹہ پہ زن یہ سون یہ موضوع ازیک رود، چونکہ ات پہ واریاہ کت کرنے ضرورت. اس وت ٲخرس ات نتیجہ زِ اگر کنسہ انسانس ذہنی صحت حوالہ کانٛہہ پرابلم زن ڈاکٹر صٲبن فرمو کہ یم زن ایکسپیکٹیشن وۄمید کہ تم گژھن ہنا کم کرنے، اگر تھاوٕے نہٕ أزکِس زمانس مز تو پن صحت روز ٹھیک، ذہنی صحت روز ٹھیک تو جسمانی صحت روز ٹھیک. تکیازِ
اگر اکس انسانس کلس کانٛہہ دود چھُ تکلیف چھُ تہٕ بیاکھ انسان ہیٚکہِ نہٕ تٔمِس کانٛہہ تتھ دٲدِس کمی کٔرِتھ انسانس پزِ پننہِ صحتُک خیال تھاوُن چاہے سُہ ذہنی صحت چھُ چاہے سُہ جسمٲنی صحت چھُ وۄمید کم تھاونہِ پنُن پان خوش تہٕ خوشحال تھاون. أزیُک پروگرام واتناوُن ییٚتی اگلے شمارے میں ایک اور موضوع کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.